ये कि जो डेटा लीक हुआ है जस्टिस बाबर सत्तार का, क्योंकि बाबर सत्तार साहब, अब इसको जोड़िए। बाबर सत्तार साहब अपने खत में लिखते हैं कि पहले मुझे धमकियां दी गई, मैंने जब उनकी बात नहीं मानी तो मेरे खिलाफ ये पूरी कैंपेन शुरू की गई, क्योंकि उनके जो पर्सनल डॉक्यूमेंट्स लीक हुए हैं वो लीक होते ही एक जगह से। बाबर सत्तार साहब केस सुन रहे हैं कि आपकी जो सर्वेलेंस की जाती है सिटीजन्स की, वो किस कानून के तहत की जाती है, कौन सी एजेंसियां करती हैं, उसके क्या हदूद कयूद हैं। जब उसमें वो आगे बढ़ते हैं तो उनको कहा जाता है कि बाज आओ, रुक जाओ। वो नहीं रुकते हैं तो मामला जो है उनकी इंटिमिडेशन की तरफ चला जाता है, उनको मलाइन करने की कोशिश की जाती है। मैंने आपको एक प्रोग्राम में पहले भी बताया था कि जी नेपाल के एक नंबर से तमाम सहाफियों को व्हाट्सएप करके वो डॉक्यूमेंट्स भेजे गए जो बाबर सत्तार के फैमिली मेंबर्स के आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स हैं। वहां मैंने आपसे अर्ज की थी कि काठमांडू नेपाल में दुनिया की दो एजेंसियां हैं इस पड़ोसी मुल्कों में, एक रॉ है और एक ISI है, जिनकी बड़ी वहां प्रेजेंस है। अब बाबर सत्तार के पास जिसके बारे में ये डॉक्यूमेंट्स लीक किए गए, उसके सामने रॉ का तो कोई केस नहीं चल रहा। तो अगर रॉ का केस कुछ नहीं चल रहा तो ISI का केस चल रहा है। इसका ये जो उन्होंने नेपाल का इंतखाब किया, नेपाल की सिम से जो चीजें भेजी, ये इतने बेवकूफ हैं कि वो वहां पे एक किस्म के अपने फुटप्रिंट छोड़ दिए। अब इस केस में जो 3 जजेस का ये बेंच है, उसने बुला लिया सबको कि भैया आके बताइए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे निगहबान पाकिस्तान ते मैं कुर्बान ते इमरान खान। ये थे जनाब अली शहजाद अकबर साहब, इसके ऊपर भी कादियानी का बोर्ड लग गया था। अच्छा जी, फिर एक और आपको दिखा देते, आपको बताएंगे जी पॉलिटिकल तड़का। तड़के वाली दाल सही तरह पकी हुए देखा। कश्मीरी बाजी ले गए। ये असिस्टेंट कमिश्नर साहब की गाड़ी में वीगो डाले टाइप गाड़ी, तो उसके अंदर कुत्ता रखा था। उनका ये पब्लिक की है, आपने इसमें कुत्ता क्यों रखा है? कुत्ता हमारे से ज़्यादा है, हमें दो, गाड़ी हम चलाते हैं वगैरह वगैरह। असल में बुकलाहट का शिकार है इलीगल आर्मी चीफ आसम मुनीर जो है ना, वो बुकलाहट का शिकार है। कभी इधर आर्डर देता है, कभी इधर आर्डर देता है, फिर उस बुकलाहट का असर नीचे तक जाता है। तो कि ये जो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर होते हैं ये अच्छे काबिल होते हैं, जीनियस होते हैं, उनको वैसे नहीं चौक के सिफारिश पे भर्ती नहीं होते, उनके करामात की वजह से उनको रखा जाता है। लेकिन जब ऊपर से ही ऐसे आ रहा है तो अग्गा दौड़ पीछा छोड़, जिस तरह अभी मिर्ज़ा साहब बता रहे थे नेपाल से चल रहे हैं वो नंबर वगैरह वगैरह, इनके आपके मतलब बीच में और भी बताते हैं, अफगानिस्तान से भी चलते हैं और कतर से भी चलते हैं, जहाँ पे वो ये हेडक्वार्टर है इनका तालिबान का। अच्छा जी, वो भी मजबूर हैं, क्या करें तो हम तो आपको तबाह बर्बाद कर देंगे, इधर खुद के हम लेकर आ देंगे। उन्होंने जासी कतरी जासम ने सानी ग्रुप कौन सा कहलाता उसका कज़न है, जो मरियम का पार्टनर है, या मरियम का जानने वाला, या मरियम का जिसके साथ नाम बजता, या जिस मरियम के बच्चों की जिसके साथ शक्लें मिलती हैं, वो उसके कज़न वहाँ पे हैं बरसर इक़्तिदार। वो बरसर इक़्तिदार नहीं, लेकिन अच्छी साउंड पार्टी है। फिर चलता तो इस तरह ही चलता ना, मसलन जिस तरह ये नवाज शरीफ था वज़ीर आला, तो वो भोलू पहलवान थे, नासिर पहलवान थे, चारा पहलवान, वो सारे पहलवान थे ना, फिर वो छाए हुए थे, तो दूर पर एक रिश्तेदार ही थे। अच्छा जी, फिर ये भी अलकायदा ट्रस्ट में 10 लाख रुपए का उन्होंने ज़मानत जो की थी, हो गया, अरेंज हो गया, क्या हो ही नहीं रही थी, कोई प्रॉपर्टी डर की वजह से दे नहीं रहा था। फिर न्याजियों के अपने ही कज़न बड़े है गए, उसने क्या लाया, तो फिर हेलो तो हेलो एक मुसीबत या श्योरिटी या सिक्योरिटी या गारंटी दो, तो
وہ اگر آپ LDA کی گورنمنٹ کی اسکیم میں کریں گے تو ایک خالی پیپر ہوتا ہے بس کہ پلاٹ نمبر 420 تیرے نام لگا دیا. رجسٹری ڈھونڈتے ہیں اور رجسٹری کے اوپر ویلیو بھی تو ہوتی ہے نا. تو پھر رجسٹری مل گئی لا کر کے اس پہ بھی ہو جاتی ہے LDA کے اوپر بھی. ہم نے تو ایسے دیکھے ہمارے وہ تھے عوان صاحب اقبال، عوان صاحب مرحوم اللہ جنت نصیب کرے، خطوط تو میری طرح تھے ان کے. اچھا جی، انہوں نے ایک ٹوٹی موٹر سائیکل کے اوپر ضمانت ہے کہ ہیروئن بیچنے والے کو دے دی تھی. باہر جا کے دیکھی تو موٹر سائیکل تول کے بکنے والی تھی. تو ریڈر کو 1000 لگا تھا، 1994 میں 1000 لگا تھا. تو اس نے آ کے اس موٹر سائیکل کی قیمت 20,000 روپیہ لگائی تھی. تو اس طرح کر کے یہ چلتا ہے. یہ بس ایسا ہی ساؤتھ ایشیا میں ایسا ہی کچھ ہوتا ہے، بنگلہ دیش میں بھی ہوتا ہے تو انڈیا میں بھی ہوتا ہے. اچھا جی، 9 مئی میں خان صاحب کو کتنے سارے مقدمات میں بری کر دیا. سارے ہونے، کوئی ڈیل چیل نہیں ہے کہ وہ کتنے سارے اور بچے بچیاں بھی ہو گئے. اور ابھی تک تو شہزاد ملک ڈٹا ہوا ہے، وہ کہہ رہا تیری ایسی تیسی. اس نے تمام ریکارڈ منگا لیا بزدار سے لے کے اب تک کہ یہ جو جج اپوائنٹ کس طرح ہوتے ہیں، کس طرح آپ کرتے ہو، کس طرح منظوری دیتے ہو. مریم کر نہیں نہ رہی، وہ کرتے نہیں، وہ جج کر. مطلب مریم کی بیچاری کی کیا اوقات ہے. صنم جاوید کہتی نا کہ اس کی کیا، یہ تو اپنا SP نہیں لگا سکتی. وہ جو 45,000 کا سوٹ پہنتی، پہننے کے بعد 700 کا ہو جاتا. مریم تک خبر پہنچ گئی ہے، وہ جناتی پھر رہی، کس کو باہر نہیں آنے دینا. وہ بھی بڑی نٹکٹ ہے. تو کیا کہ دبنگ ہے، دبنگ. اچھا جی، ایک اور وزیر مملکت آج یہ بھی ہے کیا طریقے. اوپر انلیگل آرمی چیف جو ہے نا وہ گھبرا گیا. تو نیچے کریم ہوتی ہے ISI میں، MI میں، IB میں اچھے لوگ ہوتے ہیں، پڑھے لکھے ہوتے ہیں اور ان کا IQ تیز ہوتا ہے. لیکن کیونکہ اوپر بکلاہٹ ہو گئی تو نیچے بھی ہو رہی. علی پرویز ملک یہ وزیر مملکت برائے خزانہ لگیں گے. چلو لونڈا لپاڑا ہے گا چھوٹا جا، ایکسپیرینس کوئی نہیں لیکن چلتا ہے. اچھا جی، اس کا کسی نے ڈیٹا نہیں چیک کیا. اس کی ماں شائستہ پرویز ملک پہلے اٹھ جیتی، پھر آ گئی، پھر ریزرو سیٹ پہ آ گئی، پھر یہ وہ وزیر مملکت وہ بھی رہی. اس کا باپ پرویز ملک ٹیلی فون، ہاں جی میاں صاحب نا، اچھا جی دونوں بھرا چلیں گے، منا لیں گے انہوں نے، تسی نال چلنا. اچھا سارے دے نہیں، وہ کسی نے نہیں دیکھا کیونکہ یہاں پہ نک و نک انہوں نے کپڑے اتار دیے ہیں. وہ کپڑے اوپر کو لے جا کے تو منہ